बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 8 मई 2024 रोज़ बुध 29 शवाल बमताबिक 1445 हिजरी। सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की हर माह बदलती हुई सूरत हाल पर नजर रखने के लिए इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, घंटी के निशान को दबाइए। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। हज ज़वाबित की खिलाफ वर्जी पर 2 जून से 10,000 रियाल जुर्माने का ऐलान कर दिया गया। सऊदी अरब में वज़ारत दाखिला ने 2 जून से 20 जून के दौरान बगैर परमिट और हज ज़वाबित और हदायत की खिलाफ वर्जी करने वालों पर जुर्माने करने का ऐलान किया है। SPA के मुताबिक मक्का मुकरमा मरकजी इलाके मशार मुकद्दसा हरमैन ट्रेन स्टेशन आरजी सिक्योरिटी कंट्रोल सेंटर्स में बगैर हज परमिट और खिलाफ वर्जियों पर पकड़े जाने वाले शहरियों, मुकीम गैर मुल्कियों और विजिटर्स पर 10,000 रियाल जुर्माना किया जाए और खिलाफ वर्जी करने वाले मुकीम गैर मुल्कियों और विजिटर्स को डिपोर्ट के साथ सऊदी अरब में दोबारा दाखिले पर पाबंदी आयद की जाएगी। बयान में हज ज़वाबित और हदायत पर अमल करने की अहमियत पर जोर दिया गया ताकि आज़मीन हज सलामती और आराम के साथ मनासिक अदा कर सकें। याद रहे कि सऊदी महकमा अमरामा ने इससे पहले बयान में हफ्ता 4 मई 2024 से हज सीज़न के हवाले से ज़वाबित पर अमल दरामद के आगाज़ का ऐलान किया था, जिसके तहत मक्का मुकरमा में दाखिले के लिए एंट्री परमिट ज़रूरी होगा। बयान में कहा गया था कि नए ज़वाबित का मकसद हज के अमल को बेहतर और आज़मीन हज के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाना है। गैर मुल्कियों को मौसम हज के दौरान आर्जी मुलाजमत का मौका फ़राहम। वज़ारत ह्यूमन रिसोर्स ने रवां साल मौसम हज के दौरान आर्जी मुलाजमत के ख्वाहिशमंद सऊदी शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों को मौका फ़राहम करने का ऐलान किया है। सबक वेबसाइट के मुताबिक जो है हज के दौरान आर्जी मुलाजमत के ख्वाहिशमंद अजीर वेबसाइट पर अपनी CV अपलोड कर सकते हैं। वज़ारत ने कहा कि अजीर वेबसाइट पर हज के मुतल्लिक़ खिदमात के लिए अलग लिंक मौजूद है, जहाँ आर्जी मुलाजमत के ख्वाहिशमंदों को इजाज़तनामे जारी होंगे। वज़ारत ने कहा मौसम हज के दौरान खिदमात फ़राहम करने वाले इदारों को आर्जी मुलाजमीन तलाश करने में आसानी होगी। नीज़ मुलाजमीन को भी यही सहूलत होगी कि वह तमाम इदारों में अपनी खिदमात पेश कर सकेंगे। वज़ारत ने वाज़ेह किया कि मशार मुकद्दसा में खिदमात फ़राहम करने वाले अफराद के लिए खसूसी इजाज़तनामा हासिल करना ज़रूरी है। अजीर वेबसाइट के ज़रिए मौसम हज के दौरान खिदमात अंजाम देने के लिए इदारों को बैरून मुल्क से मुलाजमीन लाने की ज़रूरत नहीं होगी। अजीर वेबसाइट मुलाजमत के लिए फ्लेक्सिबिलिटी और आसानी पर मबनी सहूलत है, जिससे इदारों समेत मुलाजमीन भी फ़ायदा उठा सकते हैं। रियाद में जारी लग्जरी ज्वेलरी वीक में ख़ास क्या है? सऊदी दारकूमत रियाद में ज्वेलरी देखने और उसे पसंद करने वालों के लिए सऊदी इंटरनेशनल लग्जरी वीक के आगाज़ के साथ जोशो खरोश का माहौल है। ये इवेंट 9 मई तक जो है वो जारी रहेगा। अखबार 24 के मुताबिक ये सऊदी अरब में अपनी नौयत का पहला फोरम और जहाँ दुनिया के मशहूर ब्रांड और डिज़ाइनर्स के दरमियान एक मीटिंग पॉइंट और तबादले का एक मुकाम है, जहाँ महदूद एडिशन की जो अशिया हैं वो मौजूद हैं। बेशा में 2 सगे भाई सैलाबी पानी में डूब कर हलाक। अल अरेबिया के मुताबिक सऊदी अरब के बेशा गवर्नरेट के इलाके अल गफरात में 2 सगे भाई अब्दुल अजीज़ और फैसल अल तखील जो है वो सैलाबी पानी में बह गए। अल अरेबिया के मुताबिक एक रिश्तेदार जो ईद अलकीद है उसने बताया कि दोनों भाई सैलाबी पानी में तैराकी करते थे, ताहम उनके वालिद को मालूम नहीं था। खबरदार करने के बावजूद उन दोनों ने किसी की बात नहीं मानी। उनके वालिद से 1 घंटा पहले आखिरी मुलाकात हुई थी। उन्होंने बताया कि अब्दुल अजीज़ कॉलेज ऑफ टेक्नोलॉजी जबकि फैसल सेकेंडरी स्कूल का तालिब इल्म था। वो ख़ानदान के 2 बेहतरीन नौजवान थे। शहरी दफा के अमले और मुकामी अफराद की कोशिशों से दोनों की जो लाशें हैं वो मिल गईं। इसके अलावा शहरी दफा ने शहरियों को फिर खबरदार किया है कि वे सैलाबी रेलों, नदियों, नालों और पानी के रास्तों के इलाकों के करीब जाने से गुरेज करें। सैलाबी रास्तों में बैठने, इलाकों को अबूर करने या बच्चों को उन इलाकों के पास अकेला छोड़ने के खिलाफ भी खबरदार किया गया है। सऊदी फैशन इंडस्ट्री के लिए रेड सी फैशन वीक का आगाज़। सऊदी फैशन वीक जो कमीशन है उसकी जानब से सऊदी अरब की फ़ैशन इंडस्ट्री को फ़रोग देने के लिए रेड सी फैशन वीक का पहला एडिशन 16 मई को मुनक़्क़द किया जा रहा है, जो 18 मई तक जारी रहेगा। सऊदी अरब की सरकारी प्रेस एजेंसी SPA के मुताबिक यह इवेंट न्यू सेनेट रेजिस रेड सी रिजॉर्ट में मुनक़्क़द किया जाएगा। बहरा रूम से आने वाली सर्द लहर से कई इलाके मुतासिर होंगे। माहिरीन मौसमियात ने तवक्को ज़ाहिर की है कि रवां हफ्ते के आखिर में सऊदी अरब के बाद इलाकों में सर्दी की गैर मामूली लहर होगी। सबक वेबसाइट के मुताबिक माहिरीन ने बताया है कि सर्द लहर बहरा रोम से आ रही है और इससे शुमाली हदूद अलजोफ, तबूक और हाइल सबसे ज़्यादा मुतासिर होंगे। सर्द लहर से कसीम मदीना मुनव्वरा और शुमाल मगरबी रियाद का इलाका भी कम दर्जे मुतासिर होगा। मुतासरीन ने कहा कि साल के इन दिनों में आमतौर पर सर्दी नहीं होती, ताहम सर्द लहर की वजह से मज़कूरा इलाकों में मौसम 4 से 8 डिग्री कम हो जाएगा। दूसरी तरफ तकस अल
عرب کے ماہرین نے پیشگوئی کی ہے کہ بحیرہ روم سے آنے والی لہر جو ہے وہ بدھ سے شروع ہو رہی ہے۔ تبوک میں شاہ سلمان رائل ریزرو میں بغیر لائسنس کے کیمپ لگانے پر ایک شہری کو گرفتار کر لیا گیا۔ ماحولیاتی تحفظ کے خصوصی دستوں نے ماحولیاتی ضوابط کی خلاف ورزی کرنے والے ایک شہری کو گرفتار کر لیا۔ تبوک کے علاقے میں شاہ سلمان رائل ریزرو میں اجازت کے بغیر کیمپنگ کی اور ماحولیاتی سیکورٹی فورسز نے وضاحت کی ہے کہ اس کے خلاف باقاعدہ طریقہ کار کا اطلاق کر دیا گیا ہے، اس بات پر زور دیتے ہوئے کہ جنگلات اور قومی پارکنگ میں بغیر لائسنس کے کیمپ لگانے کا جرمانہ 3000 ریال ہے۔ طیران الریاض ایئر لائن اپنے فضائی بیڑے میں مزید بوئنگ شامل کرے گی۔ سعودی عرب کی ایئر لائن ریاض ایئر لائن المعروف طیران الریاض نے اپنے فلیٹ میں بوئنگ کمپنی کے لمبے روٹس کے بڑے طیاروں کی خریداری کا فیصلہ کیا ہے۔ اس فیصلے کا مقصد اپنے فضائی بیڑے کو بڑھاتے ہوئے اپنے مسافروں کو زیادہ سے زیادہ بہتر سہولیات دینا ہے۔ ریاض ایئر لائن کا یہ سٹارٹ اپ اپنے آپ کو قطر ایئر ویز اور امارات کے ساتھ مقابلے کی ایک فضائی کمپنی کے طور پر دیکھنا چاہتا ہے، جس کے پاس ایک بڑا فضائی بیڑا ہو اور دوسرے ملکوں میں اس کی طرف سے مسافروں کو لے جانے کی بہترین طیاروں کے ساتھ سہولیات موجود ہوں۔ کمپنی کے سربراہ ٹونی ڈگلس نے اس سلسلے میں بلومبرگ ٹی وی کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا کہ ہم ایک بہت بڑے فضائی بیڑے کی ضرورت ہے، اس لیے فیصلہ کیا گیا ہے کہ اس مقصد کے لیے ہم نے بوئنگ کمپنی کے طیاروں کا آرڈر کرنے جا رہے ہیں، اور ممکن ہے کہ ان تنگ باڈی کے طیاروں کے لیے آرڈر دینے کے بعد ہم مزید طیاروں کی خریداری کا اہتمام کریں۔ واضح رہے کہ سعودی عرب کے دولت فنڈ کی مدد سے ریاض ایئر لائن ایک سال کے دوران اپنے آپریشن شروع کرنے کا ارادہ رکھتی ہے۔ کمپنی نے پچھلے سال 39 بوئنگ طیارے بھی خرید لیے تھے۔ ڈگلس جو کمپنی کے سربراہ کے طور پر کام کر رہے ہیں، اس سے پہلے ابوظہبی کی اتحاد ایئر ویز ہے اس کو دیکھتے تھے۔ انہیں اندازہ ہے کہ جہازوں کی ممکنہ تاخیر کی وجہ ہو سکتی ہے کیونکہ بوئنگ اور ایئر بس قسم کے جدید طیارے مسافروں میں غیر معمولی طور پر پسند کیے جاتے ہیں، اس لیے ان کی طلب مارکیٹ میں زیادہ ہے۔ نیوم میں دی لائن کے ماسٹر پلان کا پہلا مرحلہ ترقی کی جانب گامزن۔ سعودی عرب کے جدید شہر نیوم کے معروف منصوبے دی لائن کے خدوخال واضح ہونے لگے ہیں۔ اس وقت اس کے ماسٹر پلان کے پہلے مرحلے پر عمل درآمد جاری ہے۔ یہ منصوبہ زندگی کے تصور کو نئے سرے سے واضح کرے گا۔ 170 کلومیٹر طویل جو شہر ہے وہ طرز زندگی کو ایک مختلف انداز میں بدل دے گا۔ دی لائن سٹی ایک بے مثال شہری تجربہ فراہم کرے گا۔ 24 گھنٹوں کے دوران 260 سے زیادہ ڈرلنگ مشینوں اور 2000 سے زیادہ گاڑیوں کے ذریعے 3 ملین مکعب میٹر سامان کی ترسیل کی جاتی ہے۔ اسی وجہ سے دی لائن پروجیکٹ کے کام کی رفتار انتہائی تیز ہے۔ یہ سٹی سڑکوں اور کاروں سے خالی ہے اور اس کے لیے کاربن کے اخراج سے بھی دور ہے۔ انشورنس اتھارٹی نے تصدیق کی ہے جامع گاڑیوں کی انشورنس میں بیمہ شدہ اور ڈرائیور شامل ہیں جو بیمہ شدہ سے متعلق ہیں۔ ڈرائیونگ لائسنس ہولڈر کے لیے 18 سال کی عمر سے شروع ہوتی ہے۔ اتھارٹی نے متعلقہ جو رشتہ داروں کو ان تک محدود کر دیا، جیسے کہ باپ اور ماں، شوہر اور بیوی، بیٹا اور بیٹی، بھائی اور بہن یا ڈرائیور جو بیمہ شدہ کی کفالت میں ہیں۔ ٹرانسپورٹ اور لاجسٹک سروسز کے وزیر صالح الجاسر نے تصدیق کی ہے کہ اللہ کے مہمانوں کی خدمت کرنا ایک اعزاز کی بات ہے، یہ بتاتے ہوئے کہ وزارت ٹرانسپورٹ لاجسٹک سسٹم کے جو کیڈرز ہیں ان کو 9 اداروں میں ضم کرنے کے لیے تیار ہیں، جنہوں نے 9 اداروں سے ان کا کہنا ہے کہ 47,000 جو مرد اور خواتین ملازمین ہوائی اڈے کی سہولیات، ایئر لائنز، ٹرین نیٹ ورک، بندرگاہوں اور پبلک ٹرانسپورٹ میں خدمات انجام دے رہے ہیں۔ گرمی کے سیزن میں 8 سبزیاں جن کے کھانے سے گریز کرنا چاہیے۔ شدید گرمی کے موسم میں ماہرین ان کھانوں کے اجزاء کے انتخاب میں احتیاط برتنے کا مشورہ دیتے ہیں کیونکہ بعض غذائی اجزاء سستی اور کاہلی کے احساس کا باعث بن سکتے ہیں یا موسم میں گرمی کے احساس کو بڑھا سکتے ہیں۔ سبزیاں صحت بخش ہوتی ہیں اور کسی بھی متوازن غذا میں سب سے پہلی ترجیح ہوتی ہیں، لیکن ڈی این اے انڈیا کی طرف سے شائع ہونے والے اعداد و شمار کے مطابق 8 قسم کی سبزیوں سے گرمی کے دنوں میں پرہیز کرنا چاہیے۔ ان کے مطابق پالک اور بند گوبھی، پھول گوبھی، جڑ والی سبزیاں، پیٹھا کدو، مٹر، مکئی، یہ جو ہیں ان سے پرہیز کرنا چاہیے۔ سعودی عرب میں منگل کو سونے کے ریٹ کیا رہے؟ سعودی گولڈ مارکیٹ میں منگل 7 مئی کو کاروبار کے آغاز پر سونے کے ریٹ میں اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ عجب ویب سائٹ کے مطابق سب سے زیادہ فروخت ہونے والے 21 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 245 ریال اور 7 حلالہ رہی، اور 24 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 280 ریال اور 8 حلالہ رہی ہے۔ 22 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 256 ریال اور 74 حلالہ، اور 18 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 210 ریال اور 6 حلالہ رہی ہے۔
ریال ریٹ کی بات کر لیتے ہیں۔ پاکستان کے لیے آج فوری بینک دے رہا ہے 73 روپے 52 پیسے، ایس ٹی سی پے 73 روپے 21 پیسے، تحویل راجی 73 روپے 18 پیسے، ویسٹرن یونین 73 روپے 56 پیسے، منی گرام 73 روپے 21 پیسے، ٹیلی منی 73 روپے 25 پیسے۔ انڈیا کے لیے فوری بینک 22 روپے 6 پیسے، ایس ٹی سی پے 21 روپے 83 پیسے، تحویل راجی 21 روپے 74 پیسے، ویسٹرن یونین 21 روپے 94 پیسے، منی گرام 21.78 اور انجاز بینک 21 روپے 68 پیسے دے رہا ہے۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ السلام علیکم۔